में हर रोज एक नया तूफान। व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इस मुल्क में हर रोज एक नया तूफान, एक नया ड्रामा आजकल हो रहा है और आप यकीन करें कि पहले तो परेशानी होती थी, हैरानी होती थी और अब कभी कभी तो हंसी आने लग गई है कि हम किस माशरे में जिंदा हैं और क्या फिल्मी और ड्रामेबाजी किस्म की चीज़ें यहाँ पर हर रोज़ चल रही हैं कि इंसान दंग ही रह जाता है कि स्टेट के लेवल के ऊपर क्या कुछ हो रहा है। तो बहरहाल आज जो मामलात हैं बड़े अहम हैं। एक तो जनाब जजेस का जो ख़त लिखने का मामला था और जिसमें उन्होंने ये जिक्र किया कि उन्हें किस तरह से हरासा किया जा रहा है, दबाव का सामना है, धमकियाँ दी गई हैं, उनके अहले खाना को किस तरह से अगवा किया गया है और उनके ऊपर मनपसंद फैसले लेने के लिए क्या दबाव हैं, ये सब वो बता रहे थे। और इतने में आज एक और बम फट गया है और वो ये कि मजीद ख़त मौसूल हुए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को और ये ख़त भी धमकी आमेज़ ख़त हैं जिसमें बाकायदा कुछ तस्वीर भी हैं और कुछ एक अजीबो गरीब किस्म का मटीरियल भी उन्हें पहुंचाया गया। ये सब क्या है तफसील आपको बताती हूँ। आज साइफर केस की समाअत का अहवाल भी थोड़ा जिक्र करेंगे, फिर उसके बाद कुछ बात करेंगे जनाब सेनेट इलेक्शन मुलतवी हुआ है केपी में, इसकी क्या वजूहात हैं आपके साथ शेयर करेंगे। सनम जावेद और आलिया हमजा का जुडिशल रिमांड नहीं दिया गया बल्कि जिस्मानी रिमांड दिया गया है, क्यों, इसके सामने भी इसके ऊपर भी कुछ बात करेंगे। और कुछ अहम मामलात हैं जनाब इस बात से भी जुड़े कि सहाफ़ियों के साथ अब मजीद क्या होने वाला है और इस सिलसिले में आज चीफ जस्टिस साहब ने एक बड़े ख़तरनाक किस्म के रिमार्क्स भी दिए हैं जो आपके साथ शेयर करूंगी इस व्लॉग में। बड़े बरहम हुए हैं आज वो मीडिया के ऊपर और ऐसे दौर में कि जब मीडिया के ऊपर ऑलरेडी बड़े किस्म के दबाव हैं, बड़ी किस्म की पाबंदियां हैं और बड़े किस्म के खतरात मंडला रहे हैं। इसी हवाले से जुड़ी इमरान रियाज से मुतालिक भी खबर है आपको आज शेयर करूंगी इसी व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी जरा जजेस के इशू के हवाले से बात कर लेते हैं। आज साइफर केस की समाअत हो रही थी। इमरान खान साहब के केस की जो उन्हें सजा हुई है उसके ऊपर अपीलों की समाअत हो रही थी और चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब, दो रुकनी बेंच है जो इमरान खान साहब की अपीलें सुन रहा है। तो आज साइफर केस की समाअत के दौरान खुद आमिर फारूक साहब ने जजेस जो हैं ये बैठे हुए उनकी तरफ से ये बात हुई और उन्होंने बताया इमरान खान साहब के वकला को, यानी अदालत में ओपन कोर्ट में उन्होंने ये डिस्कस किया कि जजेस को धमकी आमेज खत मौसूल हुए हैं। कैन यू इमेजिन, बाकायदा धमकी आमेज खत मौसूल हुए हैं और इनके ऊपर तस्वीर बनी हुई है। तस्वीर कौन सी है? बड़ी मशहूर सी तस्वीर है जो अगर आप कहीं पे भी खतरे का निशान बनाना होता है तो ये तस्वीर बना देते हैं, जिसमें एक खोपड़ी हुआ करती है और उसके नीचे दो क्रॉस बोन्स होती हैं, हड्डियां दो बनी होती हैं, ऊपर खोपड़ी बनी होती है। तो आमतौर पर जब कोई टेरर फैलाना हो, खतरे का निशान बनाना हो, मौत की कोई धमकी देनी हो तो आमतौर पर लोग इस किस्म की जो तस्वीर है वो यूज़ करते हैं। ये जो निशान है इसको भेजा जाता है। तो जजेस को जो खत भेजा गया उसके अंदर ये निशान बना हुआ है। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी डिस्क्लोज किया कि एक पाउडर उनको साथ भेजा गया और ये जो पाउडर है अच्छी खासी मिकदार में है और ये जो पाउडर है इसके बारे में बताया जा रहा है कि इसका नाम जो है वो एंथ्रेक्स होता है शायद। और ये जो पाउडर है ये बेसिकली एक जहरीला मवाद है और आमतौर पर ये फौरी इंसान की मौत का बाइस नहीं बनता बल्कि ये आपके जो मुख्तलिफ कीमती आज़ा हैं, ऑर्गन्स हैं इंटरनल, उनको जाके ये डैमेज करता है और फिर आपकी मौत का बाइस बन सकता है। तो जजेस हजरात को, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तमाम जजेस हजरात को खतूत आए हैं। उन खतूत को जब खोला गया तो उनके अंदर ये निशान बने हुए हैं और इसके साथ साथ ये पाउडर उन्हें भेजा गया, यानी कि ये सीधी सीधी उन्हें एक तरह से मौत की धमकी दी गई है। अब ये अपने आप में किस कदर तशवीशनाक बात है। और ये अब सारा जो मामला है इसको एक तो ये बहुत ड्रामेटाइज हो गया है, यानी ये तो हम फिल्मों में देखा करते थे कोई कि भाई इस तरह लोगों को भेजे जाएं, जासूसी फिल्मों में या जासूसी नॉवलों में हम इस तरह की बातें पढ़ते थे, लेकिन ये तो कोई अजीब ही सीन हो गया कि हमारे मुल्क में ये सच में हो रहा है। और ये कोई आम बंदे के साथ नहीं बल्कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को ये खत भेजे गए। इसके दो पहलू हैं। एक तो इसका पहलू ये है कि वाकईतन मजीद धमकी दी गई है, जिन्होंने पहले भी धमकियां दी हैं उनकी तरफ से, और डराया गया कि भाई अगर आप इस मामले को लेकर के पीछे नहीं हटे तो फिर आपको हम सीधा सीधा मौत के घाट उतार देंगे। तो एक तो इसकी बड़ी सीधी और वाजे वजह ये समझ में आती है कि जहां पे पहले धमकियों और धमकाने का सिलसिला जारी था वहीं से ये तसलसल है। लेकिन इसकी एक दूसरा पहलू भी हो सकता है
اس کے اوپر بھی غور کرنے کی بات ہے، وہ یہ کہ یہ بھی ممکن ہے عین کہ اصل جو وہاں سے دباؤ تھا ایجنسیوں کی طرف سے اور جو ججز کی شکایت ہے اس کی طرف سے معاملے سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ ایک جعلی قسم کی پوری گیم جو ہے بنائی گئی ہے، جان بوجھ کے کوئی نیا اس میں ایلیمنٹ ڈالا گیا ہے کہ جو اس طرح سے ججز کو یہ بھیجے اور ساری جو تفتیش کا رخ ہے وہ اس طرف مڑ جائے اور جو اصل مدعا ہے وہ اس طرف شاید بات نہ جائے، یا اس کی جو ایک اگر یہ اس طرف معاملات جائیں تو کوئی بھی عام کسی کو بھی یوں سمجھ لیں کہ قربانی کا بکرا بنانے کے لیے کسی اور کی طرف الزام لگایا جا رہا ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں میں کیا کہہ رہی ہوں؟ یعنی کہ جو اصل مدعا تھا پہلے اس کو اس طرف جانے کی بجائے کچھ لوگوں کو بچانے کے لیے کسی اور طرف جان بوجھ کر یہ دھمکیاں کسی اور طرف سے دلوائی جا رہی ہوں تاکہ لگے یہ کہ جی وہ بھی جو سارا پہلے کام تھا وہ بھی ان لوگوں نے کیا جنہوں نے اب یہ بھیجا ہے۔ تو یہ بھی ایک آپشن ہو سکتا ہے، اس کا فی الحال میرے پاس تو کوئی ثبوت نہیں ہے ویسے، لیکن میں مختلف اس سے بات کر رہی ہوں کہ عام طور پہ یہ طریقہ کار ہوتا نہیں ہے کہ اس طرح آپ بھونڈے طریقے سے جو ہے یہ اب لیٹرز بھیجیں اور اس کے اندر یہ صفوف ڈال کے بھیج دیں۔ اتنا بھونڈا پن میں ایکسپیکٹ نہیں کرتی خفیہ ایجنسیوں سے کہ وہ اس طریقے سے اب جو ہے وہ دھمکیاں دینے پہ اتر آئیں۔ تو مجھے سم ہاؤ اور دادر یہ لگ رہا ہے کہ یہ کوئی اور ڈائیورژن کے لیے کوئی شاید کام ہو سکتا ہے، پتہ نہیں۔ لیکن بہرحال اگین جب یہ معاملہ اب 7 رکنی بینچ میں آئے گا تو پھر اس میں اس پہ بھی بات ہوگی اور ظاہر اس پہ بھی بات ہوگی تو پتہ چلے گا کہ کہاں سے کہاں ڈاٹس کنیکٹ ہوتے ہیں۔ لیکن یہ بہرحال جی آج بڑی تہلکہ خیز خبر ہے، بڑی دھماکہ خیز خبر ہے، اور یہ ہم نے کبھی نہیں ہسٹری میں اس طرح کی چیز دیکھی جو آج ہوئی ہے۔ لیکن بہرحال اس کے اوپر جو یہ ججز کے خطوط کا معاملہ ہے اس کے اوپر عمران خان صاحب کی بھی تھوڑی سی بات آج سامنے آئی ہے۔ انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ اس کے اوپر بالکل انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اور پھر جب اس پر بات ہوئی سوال میں کہ جی شوکت عزیز صدیقی صاحب کو بھی اسی طرح سے دباؤ کا سامنا تھا، انہوں نے کہا بھلے وہاں سے شروع کر لیں، بھلے اس سے بھی پیچھے سے شروع کر لیں، لیکن کرنا ضرور چاہیے۔ تو انہوں نے پورا گو ایڈ دیا ہے کہ جی جیسے مرضی آپ کریں اس کے اوپر انویسٹیگیشن۔ تو بہرحال جی یہ تو ہوا معاملہ کہ ججز کے ساتھ یہ کیا ہوا، جس کے بعد ایک سراسیمگی سی پھیلی ہوئی ہے اور کافی عجیب و غریب قسم کے معاملات جو ہیں وہ ڈسکشن میں آ رہے ہیں۔ لیکن آگے بڑھتے ہوئے سائفر کیس میں بہرحال آج جو سارا دن جو سماعت ہوئی اس میں خاص طور پر جو اعظم خان صاحب کی گمشدگی ہے اس کو لے کر کے بات ہوئی۔ پرنسپل سیکرٹری عمران خان صاحب کے سابق جو اچانک لاپتہ ہو گئے تھے پھر واپس آئے تو انہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف مبینہ کوئی بیان دیا تھا 164 کا، لیکن جو بیان انہوں نے عدالت میں دیا وہ اس سے بہرحال ڈیفرنٹ تھا، اور یہ بات آج اپیل کی سطح پر خود عدالت میں بھی مان لی گئی ہے، کیونکہ میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے بھی اس بات کو ایڈمٹ کیا کہ جو 164 کا بیان تھا وہ ڈیفرنٹ تھا، اور جو عدالت میں بیان انہوں نے ریکارڈ کرایا وہ ڈیفرنٹ تھا۔ ایک چیز، دوسرا جو ان کا یوں لاپتہ ہونا تھا اس کے اوپر بھی عامر فاروق صاحب نے بھی اور میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے بھی، دونوں حضرات نے اس کے اوپر بھی بڑے سیریس کنسرنز شو کیے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک شخص یوں ہی غائب ہو جائے اور کسی کو پتہ نہ ہو، اس کے گھر والوں کو پتہ نہ ہو۔ تو یہ سارا جو معاملہ ہے اس طریقے سے یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے، سمجھ میں نہیں آتا۔ ادھر ان کے جو اہل خانہ ہے وہ تو آ کے درخواست دائر کر رہے تھے ان کی بازیابی کے لیے، اور ادھر جو ہے ہمیں یہ کہانی سنائی جا رہی ہے کہ جی وہ تو اپنی مرضی سے گئے ہوئے تھے، تو یہ اتنی آسانی سے ہضم ہونے والی بات نہیں ہے۔ تو اس کے اوپر بھی ان کے بڑے سیریس ریزرویشنز تھے۔ بہرحال جی سائفر کیس کی سماعت اب کل تک کے لیے ملتوی ہو گئی ہے۔ اب آ جاتے ہیں جی اس معاملے کے اوپر کہ سنم جاوید اور علی حمزہ کا کیا ہوا۔ کل کے روز آپ کو معلوم ہے کہ ان کو مزید کیسز میں گرفتار کر لیا گیا تھا، اور دوسرے شہروں کی جو پولیس تھی وہ وہاں پہنچ چکی تھی انہیں گرفتار کرنے کے لیے۔ آج سرگودا کی انسداد دہشت گردی عدالت میں انہیں پیش کیا گیا، اور انتہائی کوئی شرمناک واقعہ یہ بھی پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری کا کہ 10 مہینے بعد آپ 2 خواتین کو کسی جگہ پر دہشت گردی میں نامزد کر رہے ہیں، اور مزے کی بات ہے کہ اس 10 مہینے کے اندر آپ کو اس بارے میں کچھ نہیں پتا تھا، اور پھر جب آپ کو پتا چلا ہے تو آپ حالانکہ یہ جانتے ہیں کہ یہی 2 خواتین لاہور میں بھی انہی ڈیٹس کے اندر مختلف مقدمات میں نامزد ہیں، تو یہ ایک جگہ پر تو چلیے ہو سکتی ہیں، لیکن یہ دوسرے شہر میں بھی اسی وقت کیسے موجود ہو سکتی ہیں؟ تو قانونی جو سوال اس میں بعد میں اٹھتے ہیں، سب سے پہلے تو اس میں کامن سینس کے سوال اٹھتے ہیں۔ یہ تو جو جج صاحب ہیں جنہوں نے یہ ریمانڈ دیا ہے، فزیکل ریمانڈ دیا ہے ان کا 14 دن کا، میرے خیال سے تو پہلے ان کی ذہنی حالت چیک ہونی چاہیے کہ ایک آپ کی دماغ کی اگر ذرا سی بھی کوئی چیز اپنی جگہ پر موجود ہو تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک بندہ اگر ایک وقت میں لاہور میں
9 मई को मौजूद था, तो वो 9 मई को वहाँ पे 5 जगहों पर तकरीब कारी कर रहा था, तो उसी वक्त वो सरगोदा या मियांवाली में उसी टाइम पे कैसे मौजूद हो सकता है। लेकिन यहाँ पर जिस अंदाज से फैसले लिए जा रहे हैं, वहाँ पर अब हम जजों को भी क्या कहें जो हमने सूरत हाल देखी है। और ये भी वैसे खबर है कि ये वही जज साहब हैं जिनको लाहौर से ट्रांसफ़र करके यहाँ भेजा गया। ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। ये मैं अभी आपको इनका नाम भी चेक करके अगले व्लॉग में बता दूंगी, लेकिन ये खबर मैंने कहीं गुजरी है मेरी नज़र से, और किसी कोर्ट रिपोर्टर की ही ये खबर थी कि ये वही जज साहब हैं जिनको अभी हाल ही में ट्रांसफ़र किया गया है। तो ये वहाँ पर भी उन्हीं ख़वातीन के लिए वही फैसला दे के आए हैं, और यहाँ आकर फिर वही उन्हीं ख़वातीन के लिए वही फैसला दे रहे हैं। तो ये वाला अब सूरत हाल है। अब ये शर्म है, शर्मनाक मकाम है, अफसोस है, या जो भी आप कह लें, लेकिन अब ये आपके पूरे सिस्टम की एक मौकरी है, मजाक भी बन चुका हुआ है। तो इसलिए अब ये इसके ऊपर अब मुझे नहीं समझ में आता कि मैं इसके ऊपर अफसोस करूं या मैं इसके ऊपर शर्म का इजहार करूं, क्या करूं। बहरहाल जी ये कैफियत थी। अब आ जाते हैं जी इस मामले के ऊपर कि काजी फैज़ ईसा साहब क्या करने जा रहे हैं। काजी फैज़ ईसा साहब आज सहाफ़ियों वाला जो मामला था कि जी सहाफ़ियों को जो थ्रेट्स हुए थे, उनके साथ जो वाक़यात पेश आए थे, उसके ऊपर आज हेयरिंग कर रहे थे। इस वाक़े के अंदर आज सहाफ़ियों को बड़ा उन्होंने लताड़ा है जनाब, बड़ा गुस्सा किया है। उन्होंने कहा है कि जी जो सहाफ़ी हैं इनकी तरफ से भी बहुत ज़्यादा गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया जाता है, बल्कि वो तो फट पड़े ना। मतलब उन्होंने कहा कि खुदा का खौफ करें, इतना झूठ आप लोग फैलाते हैं, इतना झूठ फैलाते हैं जिसका कोई हिसाब ही नहीं है। और फिर ख़ास तौर पर उन्होंने रेफ़र किया उस खबर के हवाले से कि जो कोर्ट रिपोर्टर्स की तरफ से दी गई थी कि जब चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब से चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब की मुलाकात हुई थी, तो इस मुलाकात में उनकी एहलिया सरीना ईसा साहिबा भी मौजूद थी। और ये मुतअद्दिद कोर्ट रिपोर्टर्स ने खबर कोट की हुई थी, और उन्होंने ये खबर जो थी दी हुई थी। इसके ऊपर काजी फैज़ साहब आज बहुत ज़्यादा नाला थे, बड़े गुस्से में थे, और उन्होंने कहा कि अब देखें किसी ने इतनी बेतुकी खबर ये बनाई है और चलाई है आप लोगों ने, किसी ने ना तस्दीक की इसकी, अब हम क्या रोज़ आके वजाहतें देते फिरें। और फिर साथ में उन्होंने ये भी गुस्सा किया कि जनाब फिर अगर हम इनको बुला लें, नोटिस कर दें, तो फिर इसके ऊपर ये रोना धोना शुरू हो जाता है कि जी हमारी आज़ादी सहाफ़त ख़तरे में आ गई, ये हो गया वो क्या, खुद क्या कर रहे हैं किसी को कोई पता ही नहीं है। थंबनेल कुछ लगाते हैं, स्टोरी अंदर कुछ देते हैं, अजीबोगरीब सूरत हाल है। कोई यानी यहाँ पर ऐसा मामला ही नहीं है कि किसी को कोई पूछा जा रहा हो कि भाई कौन क्या बोल रहा है। और इतने वो गुस्से में थे कि उन्होंने कहा कि अब तो हम अपना यूट्यूब चैनल बनाएंगे। अब ये वैसे मेरी समझ में बात नहीं आई कि ये उन्होंने मजाक किया था या ये उन्होंने उनको टॉन्ट करने के लिए बात की कि जी अब हम अपना यूट्यूब चैनल बनाएंगे। अव्वल तो मुझे इस सारे मामले में इस बात पे हैरत हुई कि काजी फैज़ ईसा साहब तो ये कहा करते थे कि वो मीडिया देखते ही नहीं है, तो फिर उन्हें इतनी बारीकी से पता था कि जनाब ये खबर रिपोर्ट हुई है, और कौन से यूट्यूबर्स ने थंबनेल कौन से लगाए हुए थे, और जनाब किस अंदाज से इसको अंदर बात को बताया गया था। तो पहले तो मुझे इस बात पे हैरानी हुई कि आप तो फरमाया करते थे कि आप मीडिया ही नहीं देखते, तो अब तो हमें पता चला कि आप मीडिया ना सिर्फ देखते हैं बल्कि सोशल मीडिया भी देखते हैं और बड़ा क्लोजली देखते हैं, और यूट्यूब के वीलॉग्स भी देखते हैं। वेरी गुड। और उसके बाद फिर ये भी उन्होंने शिकायत की कि भाई जो वीलॉग में मटीरियल होता है वही थंबनेल में होना चाहिए। तो ये पहले भी वैसे किसी जज साहब, मेरे ख्याल में मुसर्रत हिलाली साहिबा ने भी ये शिकायत की थी। तो तमाम यूट्यूबर्स से मेरी इस्तदा है कि भाई जो आप लोग थंबनेल लिखा करें वही अंदर लिखा करें, और इस तरह जो है ना हमारे जज साहब को बड़ी परेशानी होती है। और लेकिन ये बात अभी भी मैं हजम नहीं कर सकती कि भाई जज साहब कह रहे हैं कि जी हम अब अपना यूट्यूब चैनल बनाएंगे। अव्वल तो आप अब ज़रा कंपेयर करें ना, अगर मैं ये नोटिस कर रही थी कि आप उमर अता बंदियाल साहब को अगर देखें तो ये वो जज साहब थे जिन्होंने अपोजिशन हो या हुकूमत हो या सहाफ़ी बरादरी हो या डाउट सहाफ़ी हो या मुखालिफ सहाफ़ी हो या कोई भी, मतलब हर तबका फ़िक्र से हर वक्त उन पे तनकीद हुई है। ठीक है, पीटीआई को उन पे गुस्सा था कि उन्होंने बर वक्त इलेक्शन करवाने के फैसले पे अमल दरामद नहीं कराया। बहुत सारी और जगहों पे उन्हें स्टैंड ज़्यादा दबंग अंदाज में लेना चाहिए था। उधर PMLN वाले और ये सारे जो डाउट थे वो पूरे इस्टेब्लिशमेंट के जो साथी और जो सब वो सारे जो थे रजीम चेंज वाले, वो सारे इस पर थे कि जनाब अता बंदियाल साहब जो हैं वो बात नहीं मान रहे और वो क्यों अटक रहे हैं और उस तरह से फैसिलिटेट क्यों नहीं कर रहे, तो उन्हें अपने गुस्से थे। और फिर सहाफ़ियों के अपने, लेकिन इस सब के बावजूद भी उन्होंने किसी सहाफ़ी से कभी बदतमीज़ी नहीं की, कभी किसी से गुस्सा नहीं किया, कभी किसी को लताड़ा नहीं, कभी किसी के साथ बैड वर्ड्स का एक्सचेंज नहीं किया।
ہر ایک کے ساتھ وہ شخص ہمیشہ مسکرا کے ملتا رہا ہے. تو میں آج عمر عطا بندیال صاحب کے فیصلوں کے حوالے سے تو میں بات نہیں کر رہی, شاید مجھے بھی ان کے کچھ فیصلوں سے اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن اس بندے کے ظرف کی میں البتہ بڑی قائل ہوئی ہوں کہ آپ اس سب سے بڑے منصب پر بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے پاس پاورز ہیں, لیکن آپ اس کو اپنے ذات کے لیے استعمال نہیں کر رہے. یہ آپ کا ظرف کتنا بڑا تھا. تو عمر عطا بندیال صاحب کی آج عزت جو ہے میری نظر میں, میرے دل میں تو اس لحاظ سے بڑی ہے کم از کم کہ وہ شخص اتنا ظرف رکھتا تھا کہ اتنی تنقید اس نے برداشت کی ہر بندے کی, اور اس کے باوجود اس نے کبھی اس طرح کا ریاکشن نہیں دیا جیسے یہ صاحب دے رہے ہیں. تو اب یہ تو دیکھتے ہیں, چلیے اچھا ہے اگر ان کا یوٹیوب چینل بن گیا تو زبردست ہو جائے گا, پھر تو خبریں ہمیں دینے کی ضرورت ہی نہیں, ہم وہیں سے خبریں لے لیا کریں گے. بڑا دلچسپ ہے یہ ویسے معاملہ, یہ دنیا ہماری جو ہے وہ کہاں سے کہاں آگے چلی گئی. آج عمران ریاض بھائی نے بڑی اچھی اس پہ کمنٹ کیا ہوا تھا کہ جو ہماری حکومت ہے وہ ٹک ٹاک پہ چل رہی ہے اور جو عدالت ہے وہ کیا یوٹیوب کورٹ بن جائے گی. اب تو یہ عجیب ہی معاملہ ہے. بہرحال اب آپ کو بتا دوں جناب, سینٹ میں الیکشن جو ہیں وہ کے پی میں ملتوی ہو گئے ہیں. یہ خبر میں نے آپ کو کچھ دن پہلے دی تھی اور اس کی وجہ بھی میں نے آپ کو بتائی تھی کہ جو پی ٹی آئی کی مخصوص نشستیں تھیں جو انہیں نہیں ملی وہ انہوں نے اپوزیشن میں بانٹی. پی ٹی آئی نے اس میں یہاں پر ہوشیاری کرتے ہوئے یہ کیا کہ جی ہم اجلاس نہیں بلاتے اور حلف ہی نہیں لیں گے. جب حلف ہی نہیں لیں گے تو ظاہر ہے جو ان کے ایکسٹرا بندے ہیں وہ حلف نہیں اٹھا سکیں گے تو وہ ووٹ بھی نہیں کاسٹ کر سکیں گے. لیکن ان کی ہر چال بازی کے اوپر الیکشن کمیشن کی ایک نئی چال تیار ہوتی ہے. تو الیکشن کمیشن نے آج یہ حرکت کی کہ باقی جگہوں پہ تو الیکشن ہو گیا لیکن کے پی کے الیکشن ہی ملتوی کر دیے تا حکم ثانی. انہوں نے کہا کہ جی آپ نے یہ خلاف ورزی کی ہے قانون کی, الیکٹورل کالج جو ہے وہ پورا ہی نہیں ہے, جن لوگوں نے ووٹ ڈالنے تھے وہ پوری تعداد میں پہنچے ہی نہیں ہوئے, تو لہٰذا ہم یہاں پہ سینٹ الیکشن ملتوی کریں. لیکن یہ ایک دفعہ پھر الیکشن کمیشن نے اپنے ہی ایک اور فیصلے کا دوبارہ سے آپ کہہ لیں کہ یو ٹرن دکھایا یا یوں کہہ لیں اس کی نفی کی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ صدارتی انتخاب میں, اسپیکر کے انتخاب میں, وزیر اعظم کے انتخاب میں, ڈپٹی اسپیکر کے انتخاب میں, ہر جگہ پر پی ٹی آئی ہر جگہ پر یہ کہہ رہی تھی کہ یہ الیکشن نہیں ہونا چاہیے جب تک کہ اسمبلی کا ایوان پورا نہ ہو جائے. اور اس وقت ان کا یہی مدعا تھا کہ جو نشستوں کا معاملہ تھا وہ ابھی اس وقت حل نہیں ہوا تھا, اس پہ فیصلہ نہیں آیا ہوا تھا, وہ سب جوڈس تھا, معاملہ عدالت میں تھا. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ معاملہ زیر سماعت ہے, ہمیں ہماری نشستیں مل جائیں گے, نشستوں پر فیصلہ ہو جائے پھر یہ انتخاب ہونا چاہیے, کیونکہ ابھی اس طرح سے جو کورم ہے وہ پورا نہیں ہے, الیکٹورل کالج پورا نہیں ہے. لیکن یہ سارے انتخاب ہوئے بغیر مخصوص نشستوں کے, پی ٹی آئی کی بغیر مخصوص نشستوں کے یہ تمام انتخابات کروا دیے الیکشن کمیشن نے, لیکن صدر کا بھی کرا دیا. لیکن آج کیا ہوا, آج جب کے پی کا معاملہ تھا تو وہاں پر انہوں نے الیکشن ملتوی کرا دیا, کیونکہ پوری بدنیتی ہے کہ جو پی ٹی آئی کی چھینی ہوئی نشستیں ہیں وہ اپوزیشن کی جماعتوں کو مل جائیں اور پھر اس کے بعد اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں ان کے نمبرز بڑھ جائیں اور پھر اس طرح وہ ایکسٹرا اپنے سینیٹرز جو ہیں وہ منتخب کرا سکیں. اور زیادہ تکلیف انہیں کے پی سے دو وجوہات کی بنا پر تھی. ایک تو ظاہر ہے وہاں ان کی اکثریت ہے تو وہاں زیادہ ان کے سینیٹر منتخب ہو جانے ہیں, اور دوسرا ایک وجہ یہ بھی ہے کہ مراد سعید صاحب نے بھی وہاں سے منتخب ہونا ہے. تو اب اس طرح سے انہوں نے التوا میں ڈال کر ان کی بھی جو انتخاب تھا, جو ان کی بھی ایک سیٹ پکی ہے سینٹ کی, اس کو بھی انہوں نے تھوڑا سا فی الحال ڈیلے کر دیا ہے. تو اگر اب پی ٹی آئی کو سینیٹر بنوانا ہے مراد سعید صاحب کو فوری, تو اس کے اوپر پھر انہیں ان سے حلف لینا پڑے گا, اپنی نشستوں کی قربانی دینی پڑے گی. دوسری طرف علی امین گنڈا پور صاحب نے آج کافی خوفناک اور بڑی جس کو کہتے ہیں آگے بڑھ کر بات کی ہے, طبلِ جنگ بجا دیا ہے, اور انہوں نے بڑا غصہ کیا اس بات کے اوپر کہ کے پی کے ساتھ جو زیادتی کی گئی ہے, سینٹ الیکشن ملتوی کرا کر پہلے تو ہماری نشستیں چھینی گئیں, اب یہ انہوں نے حرکت کی ہے. تو انہوں نے آج واضح طور پر کہا ہے کہ جی ہم ہر حد تک جائیں گے. اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ اس طرح ہمارے ساتھ زیادتیاں کرتے رہے اور ہم ہر چیز برداشت کرتے رہے تو یہ نہیں ہوگا. اپنی غلط فہمی دل سے نکال دیں. ہم ہر حد تک جائیں گے اور اپنی نشستوں کا دفاع کریں گے, اور یہ جو آپ کی چال بازیاں ہیں ان کو ہم بالکل کاؤنٹر کریں گے, ہر طور ہم مزاحمت کریں گے. تو علی امین گنڈا پور صاحب آج خاصے مجھے ایگریسو نظر آئے اور انہوں نے اس بات کے اوپر بڑا برا منایا ہے. انہوں نے کہا یہ ہمارا حق تھا کہ ہم نشستیں جیتے تھے تو ہماری خواتین کو ہی اس کی جو نشستیں تھیں وہ ملنی چاہیے تھی خواتین والی, یہ دوسروں میں بانٹ کر سراسر آئین کی خلاف ورزی کی گئی ہے. تو یہ تو ابھی تک کی جی اہم خبریں. کچھ مزید اہم خبریں بھی ہیں جو آپ کے ساتھ اگلے ویلاگ میں ڈسکس کریں گے. اپنا خیال رکھیے.